अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इंटर पार्टी इलेक्शन करवा लिया और तकरीबन वही पैनल बरकरार रखा। बैरिस्टर गौहर को चेयरमैन और उमर अयूब को बिला मुकाबला जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो मुंतखब करवा लिया। इसी तरह यास्मीन राशिद को पंजाब की सदर, अली अमीन गंडापुर को KPK का सदर और हलीम आदिल शेख को सिंध से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सदर मुंतखब करवा लिया बिला मुकाबला। ये इंटर पार्टी इलेक्शन एक किस्म का खाना पूरी ही थी, क्योंकि आपको पता है कि किसी और सियासी जमात के इलेक्शन कमीशन ने इंटर पार्टी इलेक्शन में मुदाखलत नहीं की। जहांगीर तरीन और अलीम खान की जो IPP थी और या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन जो परवेज खटक ने बनाई थी, उन्होंने तो सिर्फ एक पेज पे सारा कुछ लिख के दिया था कि हम ये हो चुके हैं और वो एक्सेप्ट कर लिया था। लेकिन दायरा इंतखाबी अमल से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दूर रखना था, हर किस्म की रुकावटें डालनी थी। इलेक्शन कमीशन ने भरपूर तरीके से तहरीक इंसाफ के इंटर पार्टी इलेक्शन की जिस तरह मुखालफत की, उसकी मिसाल नहीं मिलती। उन्होंने केस की ऐसे पैरवरी की जैसे मुखालिफ जमात करती है और सुप्रीम कोर्ट तक गई। तो ज़ाहिर है वो कामयाब भी हुए, क्योंकि उनको ना इंतखाबी निशान दिया गया। आप सिर्फ लाहौर में देख ले तो 36 किस्म के मुख्तलिफ इंतखाबी निशान दिए गए थे। उसके बावजूद जो भी हुआ आप सबके सामने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फॉर्म 45 के मुताबिक 180 नशिस्तों पर ये क्लेम करते हैं कि हम जीत चुके हैं, हमारा नोटिफिकेशन होना चाहिए, हमारी हुकूमत बननी चाहिए। लेकिन इलेक्शन कमीशन ने जो है वो फॉर्म 47 जो है वो उसके मुताबिक फैसले करना शुरू कर दिया। और फॉर्म 47 कहाँ बने, कैसे बने, वो फॉर्म 45 से मुताबिकत रखते हैं या नहीं रखते। फॉर्म 47 की बेस के ऊपर नोटिफिकेशन करके उन्होंने जो है मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM को दोबारा से PDM2 की सूरत में हुकूमत बनाने का मौका फराम किया। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मखसूस नशिस्तें जो उनको मिल जाने के बावजूद भी वो हुकूमत नहीं बना सकते थे, लेकिन एक प्रेशर बिल्ड कर सकते थे, स्ट्रेंथ शो कर सकते थे, वो भी इलेक्शन कमीशन ने उनको नहीं दी और मामला डिले करता चला गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बगैर कंपेन के, बगैर इंतखाबी निशान के, बगैर जलसे जुलूस के, रैलियों के इंतखाब लड़ा भी और वो भारी अक्सरियत से जीते भी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर ने हर जुल्म जबर बर्दाश्त किया 8 फरवरी तक, और 8 फरवरी को भी जज्बात में आए बिना, कोई रिएक्शन दिए बिना खामोशी से पोलिंग स्टेशन पर गए, उन्होंने वोट कास्ट किया और नतीजा आप सबके सामने है। अगले हफ्ते में सदर का इंतखाब होना है, जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक मास्टर स्ट्रोक खेलते हुए एक नई हिकमत अमली, उन्होंने एक नई स्ट्रेटजी अपनाई है कि महमूद खान अचकजई को जो है वो प्रेसिडेंट के लिए नामजद कर दिया है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के जितने भी मेंबर हैं या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हिमायत याफ्ता आज़ाद उम्मीदवार हैं, वो महमूद खान अचकजई को सदर के लिए। हम सब ने देखा माजी में महमूद खान अचकजई और इमरान खान में शदीद मुखालफत भी रही और एक दूसरे के ऊपर लफ्जी गोलाबारी भी रही, लेकिन महमूद खान अचकजई शुरू से ही एंटी एस्टेब्लिशमेंट का नैरेटिव रखते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऊपर भी 2018 में वो ये बातें करते रहे हैं कि ये भी फौज की हिमायत से आई है, एस्टेब्लिशमेंट की हिमायत से आई है। और अब क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी नैरेटिव चेंज हो चुका है और उनका नैरेटिव भी वही है, तो इस वक्त इमरान खान के बयानिए को ऑक्सीजन दे रहे हैं महमूद खान अचकजई, क्योंकि उन्होंने पार्लियामेंट में जो स्पीच किया वो वही कर सकते थे। और इस किस्म की स्पीच करना जो हमारी स्टैब्लिशमेंट के लिए भी नामुनासिब हो, हमारे मुल्क के लिए भी नामुनासिब हो। शायद इसी सिनेरियो को देखते हुए उन्होंने महमूद खान अचकजई की जो हिमायत का ऐलान किया, क्योंकि वो इस वक्त मुज़ाहमती सियासत कर रहे हैं और वो मुस्लिम लीग नून के खिलाफ और तमाम PDM के खिलाफ इस वक्त भरपूर आवाज़ बने हुए हैं और वो इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर भी आवाज़ें उठा रहे हैं। तो शायद इसी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह मुनासिब समझा कि उनकी हिमायत की जाए। और इसके ऊपर अली मोहम्मद खान का जो है बयान भी आ गया, उन्होंने वजाहत दी है कि उनसे एक साफी ने सवाल किया कि आप क्या अपनी जमात में कोई आपको बंदा नहीं मिला जो आप सदर के लिए नामजद करते और वो उसको उम्मीदवार सामने लेकर आते, जिसके ऊपर अली मोहम्मद खान ने कहा कि ये कोई खानदानी या एक घर की सियासी जमात नहीं है जो तमाम होते अपने ही घर वालों को। उनकी ज़ाहिर तनकीद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी पर थी कि वो अपने ही नस्ल दर नस्ल जो है अहम होते दे देते हैं, तो शायद उन्होंने उसको कवर अप किया और ये शो करवाने की कोशिश की कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक बेहतरीन फैसला किया है कि हमने एक छोटे सूबे की छोटी एक सूबाई जमात के जो है सरबराह को हमने सदर के लिए नामजद कर दिया है। और इससे ये तासुर दिया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो पूरे मुल्क की एक जमात है। ये अली मोहम्मद खान का बयानिया था जो उन्होंने एक साफी के सवाल के जवाब में दिया। और अब सदर महमूद खान अचकजई के तायद कुनिंदा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जुनैद अकबर खान है, जिन्होंने गुज़िश्ता रोज असेंबली में बड़ी धुआंधार और उन्होंने भी महमूद खान अचकजई की तर्ज की एक स्पीच की जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट भी थी, जो मुस्लिम लीग नून के लिए भी हजम करना बड़ी मुश्किल थी। उन्होंने बड़ी जारहाना, बड़े सख्त अल्फाज में मजम्मत की और उन्होंने बताया कि हमारे साथ क्या क्या हुआ, जिस तरह जुल्म जबर हर चीज़ उन्होंने असेंबली में बताई। इस किस्म की बातें अगर रोज असेंबली में होंगी तो शायद असेंबली का चलना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो इलेक्शन हो जाएंगे तो तमाम चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, सियासी इस्तेकाम आ जाएगा और सियासी इस्तेकाम आने के बाद माशी इस्तेकाम आ जाएगा। और माशी इस्तेकाम के ऊपर आप पाकिस्तान में बड़े सीनियर जो है एक्सपीरियंस रखते हैं, शब्बर ज़ैदी साहब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का हिस्सा भी रहे हैं, जहाँ पे मुनासिब समझे उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत का हिस्सा होते हुए भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत पर तनकीद की, बाहर निकलने के बाद भी तनकीद की। और अब उनकी जो तनकीद है वो इलेक्शन कमीशन की तरफ है, हमारी इस्टेब्लिशमेंट की तरफ है और इन तमाम सियासी जमातों की तरफ है जो हम दोबारा मिलकर एक हुकूमत बना रहे हैं। पाकिस्तान को इस वक्त इस्तेकाम की जरूरत है। लेकिन शब्बर ज़ैदी ने GTV की एंकर पर्सन सना हाशमी साहबा को इंटरव्यू देते हुए जो इनका शाफात की है, उनका कहना था कि 8 फरवरी
کہ صبح 8 بجے سے پاکستان مضبوط ہونا شروع ہو گیا تھا اور وہ 5 بجے تک مضبوط ہوتا رہا، لیکن 5 بجے کے بعد پاکستان دوبارہ کمزور ہونا شروع ہو گیا۔ اور پھر انہوں نے کہا کہ جی یہ جو حکومت بننے جا رہی ہے یہ فارم 47 کی حکومت بننے جا رہی ہے، فارم 45 کی حکومت بننے نہیں جا رہی۔ آپ خود بتائیں اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے کہ قیدی نمبر 804 جیتا ہے یا ہارا ہے۔ پھر انہوں نے ایک سوال کے جواب میں کہا کہ بھٹو کے لیے لوگ نہیں نکلے تھے، عمران خان کے لیے لوگ نکلے ہیں اور بھرپور طریقے سے نکلے ہیں۔ عوام نے اپنا فیصلہ عمران خان کے حق میں دے دیا ہے، پھر ہم لوگ کون ہوتے ہیں یہ فیصلہ کرنے والے کہ عمران خان حکومت نہیں کرے گا اور یہی لوگ دوبارہ ہم پر مسلط ہوں گے۔ پھر انہوں نے کہا کہ میں 2025 میں دوبارہ الیکشن ہوتے دیکھ رہا ہوں، یہ اسمبلی کسی صورت نہیں چل سکتی۔ جن کا اندازہ ہے، جنہوں نے یہ سوچ رکھا ہے کہ شہباز شریف نے 16 یا 18 ماہ کی حکومت بھی چلا لی تھی وہ یہ بھی چلا لیں گے، تو میرے نزدیک یہ ممکن نہیں ہے اور یہ حکومت اکتوبر 2025 سے پہلے ختم ہو جائے گی اور شاید اکتوبر میں ہی الیکشن کروانے پڑے کہ سندھ میں 80 لاکھ کی لیڈ سے پاکستان تحریک انصاف کو ہرایا گیا ہے۔ تو اس قسم کی باتیں شبر زیدی نے کی ہیں۔ ظاہر ہے شبر زیدی ایک ایکسپیرینس بھی رکھتے ہیں، وہ معاشی جو ہے ان کو چیلنجز سے نمٹنے کا تجربہ بھی ہے، اور اب مسلم لیگ نون کے اندر سے بھی آوازیں اٹھ رہی ہیں اور وہ بھی یہ کہنے پہ مجبور ہو گئے ہیں کہ یہ حکومت ہمیں نہیں لینی چاہیے، ہمارا مینڈیٹ نہیں ہے، یہ عمران خان کا مینڈیٹ ہے، انہیں دے دینا چاہیے۔ سعد رفیق نے بھی بار بار اپنی تقریروں میں یہ کہا کہ ہمیں یہ حکومت نہیں لینا چاہیے، یہ حکومت ایک گڑھا ہے اور ہم اس گڑھے میں جان بوجھ کر کود رہے ہیں اور یہ ہماری سیاست کو بہت زیادہ ڈیمیج کرے گی اور آنے والے جو سال ہے وہ بہت زیادہ مشکل ہے۔ پھر جو سینیٹر ہیں جاوید عباسی صاحب مسلم لیگ نون کے، ظاہر ہے ان کے بھی کچھ عرصہ سے مسلم لیگ نون سے اختلافات تو ہیں، لیکن یہ جو کہہ رہے ہیں ان کی بھی بات میں وزن ہے۔ یہ کہتے ہیں کہ مایوسی ہوئی جو پاکستان مسلم لیگ نون نے گزشتہ 1.5 سے 2 سال میں پرفارم کیا، ہمارا نیریٹو تو ووٹ کو عزت دینے کا تھا، سویلین بالادستی کا تھا، جو اب کہیں نظر نہیں آ رہا۔ یہ ہمارا مینڈیٹ نہیں ہے، نہ یہ حکومت میں لینی چاہیے، نہ عوام نے ہمیں ووٹ دیا اور نہ اس حکومت کی کوئی اخلاقی حیثیت ہے۔ یہ کس طرح یہ جو ہے سیاسی فیصلے کریں گے اور ان کا کیا عوام جو ہے رسپانس دے گی، مزید اس سے عمران خان مضبوط ہوگا۔ اس طرح تو کوئی چوری کا مال نہیں بانٹتا جس طرح سے یہ آپس میں عہدے بانٹ رہے ہیں اور وزارتیں بانٹ رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون کی سینئر قیادت ہے وہ بھی خائف ہے، وہ بھی حیران ہے کہ مسلم لیگ نون جو ایک نیریٹو رکھتی تھی، اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا بیانیہ بناتی تھی اور کہتی تھی کہ ووٹ کو عزت دینی ہے، وہ بھی جو ہے اقتدار کے لیے کس حد تک گر گئے، دوبارہ حکومت بنانے کے لیے انہی کے پاس چلے گئے، اسی طریقے سے حکومت میں آ گئے۔ جو کبھی مریم نواز ٹی وی پر بیٹھ کے کہتی تھی کہ وہ راستہ بڑا آسان ہے، اس میں آپ کو صرف بوٹ پالش کرنے ہوتے ہیں، اور وہ سارا کچھ پاکستان کی عوام نے دیکھا کہ اسی طریقے سے وہ دوبارہ اقتدار میں بھی آ گئے۔ پھر مسلم لیگ نون کے سینئر قیادت یہ بھی باتیں کر رہی ہے کہ بڑے عہدوں پر لوگوں کے نام فائنل کرنے سے پہلے مسلم لیگ نون کی قیادت اپنے منتخب ایم این اے ایم پی ایس سے مشورہ نہیں کر رہے، نہ کہ پارٹی اجلاس میں ان کے فیصلے ہو رہے ہیں، فیصلے بند کمروں میں ہو رہے ہیں۔ مریم نواز کے اوپر تنقید کی جا رہی ہے کہ اس کی کیا سیاسی حیثیت ہے، انہوں نے کبھی کونسلر کا الیکشن نہیں لڑا، وہ ڈائریکٹ سی ایم پنجاب بن جاتی ہیں اور نہ کسی کو اعتماد میں لیا جاتا ہے، نہ مشاورت کی جاتی ہے اور آپس میں ہی جو ہے بند کمروں میں بیٹھ کر فیصلہ کر لیا جاتا ہے۔ تو لگتا یہ ہے کہ جیل سے بیٹھ کے ایک شخص جو ہے اپوزیشن چلائے گا، یہ شاید حکومت بھی وہی ڈائریکٹ کرے گا، کیونکہ انہوں نے حکومت نے جو بھی سٹینڈ لینا ہوگا وہ عمران خان کی مخالفت میں ہی لینا ہوگا، تو جو وہ بیانیہ دیں گے تو عمران خان کے اینٹی کرنے کے لیے حکومت کو وہ کرنا پڑے گا۔ تو لگتا ہے ایسے ہے کہ عمران خان جیل میں بیٹھ کے حکومت اور اپوزیشن کے فیصلے کریں گے، اور شبر زیدی کے مطابق جو ہے 2025 کی اکتوبر تک یہ حکومت سروائیو کر پائے گی، اس کے بعد الیکشن کی طرف ملک جائے گا۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ حکومت آ کے عوام کو ریلیف دینے میں کامیاب ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی، کیونکہ ان کے جو 16 سے 18 ماہ تھے وہ تو بہت سخت تھے، لیکن اس حکومت کو عوام کے دلوں پر راج کرنا ہے اور عوام کی ہمدردی حاصل کرنی ہے۔ تو شہباز حکومت کو مہنگائی کو کنٹرول کرنا ہوگا، پیٹرول اور گیس اور بجلی کی قیمتوں کو کم کرنا ہوگا۔ دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ اس کے اوپر قابو پا لیں گے کہ نہیں۔ انشاءاللہ آپ سے اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی۔ بہت بہت شکریہ۔